अस्सलाम वालेकुम। प्यारे आका दो आलम अलैहिस्सलाम की हयात मुबारका हमारे लिए मुकम्मल नमूना हयात है। आज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ुहद और तक़वा के हवाले से बात करेंगे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर में मौजूद थे और इस हाल में इंतकाल फरमाया कि कोई चीज़ ऐसी ना थी जो कि जिगर वाला खाता, सिर्फ एक ताकचा में कुछ जौ थे। हालांकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, मुझ पर यह पेशकश की गई थी कि मक्का के मैदान को मेरे लिए सोना कर दिया जाए। तो मैंने अर्ज़ किया, नहीं है मेरे रब, मैं एक दिन भूखा रहूं और एक दिन खाऊं। जिस दिन मैं भूखा रहूं उस दिन तेरी बारगाह में मनाजात करूं और तुझसे दुआ मांगूं, और जिस दिन खाऊं उस दिन तेरी हम्द करूं और तेरा शुक्र करूं। सही बुखारी और मुस्लिम शरीफ में ये हदीस मुबारक जो है वो रिवायत की गई है। और इसी तरीके से दूसरी हदीस पाक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जिब्राईल अमीन ने हाजिर होकर अर्ज़ किया कि अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम पेश फरमाता है और फरमाता है, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसंद फरमाएं तो इन पहाड़ों को सोना कर दूं जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले जाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो साथ जाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थोड़ी देर सर को नीचा रखा और फरमाया, ए जिब्राईल अमीन, दुनिया तो उसका घर है जिसका कोई घर नहीं है, और उसका माल है जिसका कहीं माल ना हो। उसको वही जमा करता है जिसको अक्ल ना हो। तो जिब्राईल अमीन ने अर्ज़ किया कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह इस कौल साबित पर आपको साबित कदम रखे। मसनद इमाम अहमद में इसको रिवायत किया गया है। इसी तरह से एक और हदीस मुबारक में हज़रत अबू सईद हुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि प्यारे आका दो आलम अलैहिस्सलाम एक मरतबा मिंबर पर बैठे, हम भी आपके इर्द गिर्द बैठ गए। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे जिन बातों का तुम पर डर है उनमें से एक ये है कि अल्लाह तुम्हारे लिए दुनिया की ज़ेबो ज़ीनत और सरसब्जी और शादाबी खोल देगा, और तुम यानी दुनिया से मोहब्बत करने लगोगे, क्योंकि दुनिया की मोहब्बत हर गुनाह की जड़ है। हज़रत उक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 8 साल के बाद शुहदाए उहद पर इस तरह नमाज जनाजा पढ़ी, गोया आप जिंदा और मुर्दा लोगों को रुखसत फरमा रहे हैं। यानी आपको अंदाज़ा था कि दुनिया से जाने का वक्त करीब आ गया है, इसलिए जिंदा लोगों को हास हास बातों पर वसीहत ताकीद फरमा रहे थे, और मुर्दा लोगों के लिए उस वक्त बड़े एहतमाम से दुआ और इस्तग़फ़ार फरमा रहे थे कि फिर इसका मौका तो नहीं रहेगा। तो फिर आप मिंबर पर तशरीफ़ फरमा हुए और फरमाया, मैं तुम लोगों से पहले आगे जा रहा हूँ और मैं तुम्हारे हक में गवाह बनूंगा, और तुमसे वादा है कि हौज़े कौसर पर तुमसे मुलाकात होगी। और मैं अपनी इस जगह से इस वक्त हौज़े कौसर को देख रहा हूँ, क्योंकि अल्लाह ने दरमियान के तमाम पर्दे हटा दिए थे अल्लाह के करम से। मुझे तुम्हारे बारे में इस बात का डर नहीं है कि तुम शिर्क करने लगोगे, बल्कि इस बात का डर है कि तुम लोग दुनिया के हासिल करने में एक दूसरे से आगे बढ़ने लगोगे। हज़रत उक़बा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत का मेरे लिए आखिरी मौका था। इसको हयातुल सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु में बयान किया गया है। अब दुनिया से बचने के हवाले से ये एक हदीस मुबारक में प्यारे आका दो आलम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह तुम्हारे दुश्मन के दिल से तुम्हारा खौफ ख़त्म कर देगा और तुम्हारे दिलों में वहन डाल देगा। तो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अजमईन ने अर्ज़ फरमाया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वहन क्या चीज़ है? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया की मोहब्बत और मौत को नापसंद करना। ये अबू दाऊद में हदीस मुबारक रिवायत की गई है। तो ज़ुहद व तक़वा के हवाले से अगर देखा जाए, तक़वा होता है बचना। अब इन तमाम हदीस मुबारक जिनका यहाँ पर हवाला दिया गया, उनके हवाले से अगर हम अपना जायज़ा लें कि प्यारे आका दो आलम अलैहिस्सलाम को तो ये अल्लाह की तरफ से भी बताया गया या बार बार पैगाम भेजा गया। जिब्राईल अमीन बार बार आते हैं और फरमाते हैं कि आपको ये पहाड़ सोना कर दिए जाएं, लेकिन प्यारे आका दो आलम अलैहिस्सलाम ने, जैसे कि इंतकाल के वक्त भी, विसाल के वक्त भी बताया गया हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के ज़रिए, जो हदीस मुबारक हम तक पहुँची कि किस हाल में विसाल फरमाया।
اور پھر یہ بھی بات قابل ذکر اور امپورٹنٹ ہے کہ یہ فقر اختیاری تھا، یعنی آپ دنیا کی محبت میں خود کو اس طرح سے گرفتار ہی نہیں کرنا چاہتے تھے، یہاں تک کہ اللہ کی طرف سے بھی جب پیغام بھیجا گیا تب بھی آپ نے اس چیز سے انکار ہی فرمایا کہ یہ دنیا تو اس کا گھر ہے جس کا کوئی گھر نہیں ہے، اور کوئی ایسا عقل والا نہیں ہوگا جس کو اس کے مال کو جمع کرنا پسند کرے گا، کیونکہ اس کی مثال تو ایسی ہی کہ جو مٹھی میں ریت کی طرح ہے، جو کوئی اس کے پیچھے بھاگتا ہے یہ اس کے آگے بھاگتی ہے، اور جو کوئی اس سے دامن چھڑاتا ہے تو یہ اس کے پیچھے پیچھے آتی ہے۔ اب یہاں پر جس طرح سے دیگر احادیث مبارکہ میں بھی حوالہ دیا گیا ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ دنیا، نفس اور شیطان یہ باطل کے تین مہرے ہیں، ٹھیک ہے، اور دنیا کی مثال ایک مردار کی سی ہے، اور مردار ہم ظاہر ہے کہ کوئی بھی کھانا پسند نہیں کرتا، لیکن دنیا کے حوالے سے ہی جیسے ہمیں بتایا گیا کہ ہم دنیا اپنی امت کے حوالے سے بھی پیارے آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کو یہی ڈر تھا کہ شرک نہیں کریں گے، اس حوالے سے ڈر نہیں ہے، بلکہ ڈر یہ تھا کہ یہ دنیا کی محبت میں گرفتار ہو جائیں گے، اللہ ان پر وہ دروازے کھولے گا، بے شک ہم نے دنیا کا استعمال کرنا ہے، اس کے وسائل کا استعمال کرنا ہے، دنیا میں جو نعمتیں عطا ہیں ان کو بھی اپنانا ہے، اس پر شکر بھی ادا کرنا ہے، لیکن اس کی محبت کو دل میں نہیں بسا لینا، دل اللہ کا گھر ہے، یہاں اللہ اور پیارے آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت ہی کو ہم بسائیں، لیکن ہم اصل میں ایسا کرتے نہیں ہیں۔ تو یہاں پر جو ان حدیث مبارکہ کے ذریعے سبق سیکھا جا سکتا ہے کہ باطل کے یہ جو تین مورے ہیں، ایجنٹس ہیں، دنیا، نفس اور شیطان، ٹھیک ہے، یہ اپنی محبت ہمارے دل میں پیدا کرتے ہیں، ہم نفس کے بہکاوے میں آ جاتے ہیں، شیطان کی جال میں پھنس جاتے ہیں، اور ہر وہ عمل جو کہ ناپسندیدہ ہوتا ہے ہم وہ کرنے لگتے ہیں، دنیا کی محبت اس کی ہوس، حرص کی صورت میں، اس کی مال کی محبت کی صورت میں، لالچ کی صورت میں ہمارے دل میں گھر کر جاتی ہے۔ تو آج اس حوالے سے جائزہ لیں کہ پیارے آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے لیے ہی فرما گئے ہیں، ہم جن کو اپنا آقا اور سردار مانتے ہیں، جن کو ہم اپنا مولا مانتے ہیں، تو ہم کیا ایک غلام کے طور پر، ایک امتی کے طور پر ان احادیث مبارکہ کو سن کر اپنی راہ عمل کو درست کرتے ہیں؟ وہ صراط مستقیم جو وہ ہمیں دکھا گئے پیارے آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے، جس دین حق کا پیغام ہمیں پہنچایا، اور جس دین حق یعنی صراط مستقیم پر چلتے ہوئے ہمارے لیے مثال قائم فرمائی، آج ہم کیا اسی کے مطابق کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یا اس کا الٹ ہے؟ اگر ہم اپنا جائزہ لیں تو ضرور ہمیں آئیڈیا ہو جائے گا کہ دنیا کی محبت ہمارے دلوں میں کس قدر گھر کر چکی ہے، اور کیا جیسے یہ حدیث مبارکہ کوئی بھی سنے تو ہم یہ سمجھیں یہ ہمارے لیے ہی ہے، ایک الرٹ پوائنٹ ہے۔ تو آج اس حوالے سے کہ دنیا کی محبت ہمارے دلوں میں کس قدر گھر کر چکی ہے، کیا ہم نے جو آخرت کا گھر ہے اس کے لیے کوئی تیاری کی ہے، کیا ہم نے آخرت کے لیے اپنے اعمال کو ایسے درست کیا ہے کہ وہ ہمارے لیے اصل میں جو خزانہ ہے وہ بن سکے؟ دنیا کا مال تو ہم اکٹھا کر رہے ہیں، آخرت کا خزانہ اور مال ہم نے کتنا اکٹھا کیا ہے؟ تو ضرور اس حوالے سے سوچیں، اور آج اپنے آپ کو پھر سے تیار کریں کہ ہم نے دنیا کی محبت سے خود کو آزاد کر کے آخرت کے خزانے کو جمع کرنا ہے، اور اپنی راہ عمل کو درست کر لینا ہے، تاکہ ہمارے لیے راہ نجات آسان ہو جائے۔ آمین ثم آمین۔